Pamina dartamum vayu salam China Staso Mubarak Shana Vikal China Dazla Pamina dartamum vayu salam China Staso Mubarak Shana Vikal China Staso Mubarak Shana Vikal China Congratulations to Xi Jinping Pram Peshawar, Pram Peshawar. Congratulations to Xi Jinping. Pram Peshawar, Pram Peshawar, Pram Peshawar, Pram City Peshawar. थैंक यू सो मच मलिक साहब मुझे यहाँ बुलाने के लिए और तमाम हाज़रीन जितने भी ख़वातीन हज़रात आप सबको सलाम अलैकुम। हमारे परफॉर्मिंग आर्ट के लोग स्पेशली सलाम अलैकुम। हमेशा ख्वाहिश होती है आप लोगों को देखने की, बग़ैर टीवी के आज देख लिया, बहुत खुशी हुई है और आपकी बातें भी सुनी, बहुत अच्छा लगा। मैं ज़्यादा देर तो आपके और गाने और खाने के दरमियान में नहीं रहूँगा, कोशिश करूँगा बस बहुत ही मुख्तसर किस्म की बात करूँ। एक तो ये कि मुझे नहीं था पता कि मुझे कुछ कहना होगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ आना ही बहुत बड़ी बात है। मैं हमेशा से मतलब इस विंडो के बारे में सुनता रहता था और कभी मौका नहीं मिला, तो थैंक यू मलिक साहब बुलाने के लिए और बहुत खुशी है मुझे आज यहाँ। मैं एक दो बातें करूँगा बस। हम पाक चाइना दोस्ती का बहुत जिक्र करते हैं, हम लोग जानते हैं और स्पेशली केपी में दोस्ती का बहुत जिक्र होता है। हम दोस्त बनाते हैं, दोस्त रहते हैं। दोस्ती एक कॉन्सेप्ट है जिस पे हम अक्सर कहते हैं कि दोस्ती बराबरी की बुनियाद पे होती है। फिर क्या बराबर है चीन और पाकिस्तान में? आजकल अगर आप किसी जो यंग जनरेशन है उनसे पूछें तो वो कहते हैं नहीं जी चीन कहाँ पहुँच गया और हम तो बहुत पीछे रह गए, तो फिर दोस्ती किस बात की? लेकिन फिर आप जब इस सेंटर में आते हैं तो आपको पता चलता है कि सिर्फ इकॉनमी जो है वो एक हिस्सा है इस दोस्ती का। ठीक है, उसमें इकॉनमी में चाइना हमसे बहुत आगे हैं, हम उस रास्ते पे चल रहे हैं और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं कि हम भी एक अपनी मंजिल पा लें। लेकिन इससे हट के इकॉनमी और मईशत से अगर हम हट जाते हैं तो काफ़ी सारी कम्युनलिटीज़ हैं हमारी, बहुत सारी चीज़ें जो है उसमें हम एक दूसरे से काफ़ी इत्तेफाक रखते हैं। हमारे तो बॉर्डर्स भी मिले हुए हैं, हमारे दिल भी मिले हुए हैं। इन टर्म्स ऑफ सकाफ़त हम देखते हैं कि हमारी सकाफ़त में काफ़ी कुछ मिला जुला है। हम कंजर्वेटिव भी एक तरह से हैं। जो लोग चाइना को नहीं जानते हैं आप देख लेंगे उनको कि उनकी जो कंजर्वेटिज़म है वो हमसे कोई बहुत डिफरेंट नहीं है। चाइनीज़ उनकी वैल्यूज़ हैं जिस तरह हमारी अपनी वैल्यूज़ हैं और हम उन पे फ़ख्र करते हैं। हमारे तो दोस्त भी कॉमन है और हमारे तो इवन दुश्मन भी कॉमन है। कॉमनैलिटीज़ बहुत सारी हैं। इकॉनमी की जहाँ तक बात है, जब उस पर जिक्र आता है, क्योंकि मैं एक इकोनॉमिस्ट हूँ तो मैं बात को घूम फिरा के इकॉनमी पे ही ले आता हूँ, तो वहाँ पे जब हम देखते हैं कि क्या ऐसा हुआ है कि ये मुल्क जो कुछ अर्से पहले हमारा ही जैसा था, आज वो इकॉनमी उसकी इतनी आगे चली गई है। उसकी बहुत सारी वजूहत हैं, लेकिन अगर मैं उसकी एक वजह जो मुझे समझ आती है बहुत सारी वजूहत में से एक, वो है डिसिप्लिन। चाइनीज़ एक डिसिप्लिन कौम है। आप उनको बाहर मुल्कों में देखते हैं, मैं आपको अपना बता देता हूँ, हम बाहर उनका एक वक्त था मजाक उड़ाते थे। किसी के पास छोटा कैमरा होता था तो हम कहते थे तुम तो चाइनीज़ हो, क्योंकि चाइनीज़ को तस्वीरें लेने का बड़ा शौक़ था, आज भी है इनको। लेकिन आज ये उस दौर से काफ़ी आगे निकल गए और रीज़न उसमें यही है कि ये डिसिप्लिन लोग हैं। और अगर आप ख़ुद को उनसे कंपेयर करें तो आपको लगेगा कि बस ख़राबी कुछ यहीं पे ही है। और फिर आप देख लेते हैं, अभी थोड़ी देर पहले बाबा खेल साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें की। आप इन लोगों को देख लेना, हमारे कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं फोर्सेस के, वो ठीक चल रहे हैं। और उसमें क्या वजह है ना, वो ठीक है ये लोग मेहनत करते हैं, ये जो भी करते हैं, लेकिन उसमें जो सबसे बड़ी बात है ये लोग डिसिप्लिन होते हैं। इनको सिखाया जाता है, इनको ट्रेन किया जाता है और इसी वजह से चाहे वो फ़ौज है, चाहे वो बाकी पैरामिलिट्री इदारे हैं या पुलिस है, ये इदारे अपनी जगह उसी तरह स्टेबल रहते हैं, उसी तरह स्टैंड करते हैं। इस मुल्क पे जो गुजरी है और स्पेशली आप लोगों पे, हम पे, केपी पे जो गुजरी है ना, ये किसी और मुल्क पे गुजर जाती, आज वहाँ कुछ भी ना होता। जो तबाही इस मुल्क ने देखी है, लेकिन हम स्टैंड करते हैं फिर भी। और वो क्यों हम स्टैंड करते हैं? क्योंकि कुछ इस तरह के लोग पीछे खड़े हैं।
کہ جب کوئی ہم پہ ظلم کرتا ہے، جب کوئی گولی چلاتا ہے، جب کوئی بم بلاسٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ لوگ اپنے سینے آگے کر دیتے ہیں، وہ ہم تک نہیں پہنچتی ہے، ہم پیچھے بچے ہوئے کھڑے رہ جاتے ہیں. اور اس میں ریزن یہی ہے کہ ورنہ بعض اوقات ہم بات کرتے ہیں کہ جی یہ تو ان کی ڈیوٹی ہے. ان کی ڈیوٹی ہم شہید ہونا نہیں ہے. ہم نے ان کو کبھی نہیں بتایا کہ یار آپ بھرتی ہو جائیں اور آپ کو اتنی تنخواہ ملے گی اور آپ نے شہید ہونا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. شہید ہونے کی ان کو ہم نے ٹریننگ ہی نہیں دی ہوئی ہے، لیکن یہ ہو جاتے ہیں. اور اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ پیچھے ایک ٹریننگ ہے زبردست قسم کی، ایک ڈسپلن ہے، ان کے ذہنوں میں ایک کمٹمنٹ ہے جو کہ ان کو بتاتی ہے کہ یار یہ میرا ٹارگیٹ ہے، یہ میں نے اچیو کر دینا ہے. اب اس کو آپ اپلائی کر دیتے ہیں اگر عام لوگوں پہ، تو پھر یہی ہو جاتا ہے جیسے چائنا میں ہوا ہے. چائنیز بھی آپ دیکھیں گے، جیسے ابھی ہم نے ایک ٹور کیا یہاں کا، تو ملک صاحب نے مجھے کافی چیزیں دکھائی. یہاں پہ میں نے دیکھا کہ انہوں نے چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنی صنعتوں کو شروع کیا، لیکن ان کے پاس ایک ٹارگیٹ تھا کہ میں نے یہ ٹارگیٹ اچیو کرنا ہے. اینڈ دے ڈیڈ اٹ. انہوں نے وہ اچیو کیا. اور آج دیکھ لیں، آج چائنا جو ہے تو وہ اگر کوئی سپر پاور اس کو مانتا ہے یا نہیں مانتا ہے، لیکن ایٹ لیسٹ وہ اس صف میں ضرور کھڑے. تو میں اس موقع پہ کے پی گورنمنٹ کی طرف سے چائنا کو ان کے نیو ایئر کی مبارکباد دوں گا، اور آپ سب کو بہت بہت مبارک اتنا زبردست پروگرام ارینج کرنے پہ. اور اس ونڈو پہ، یہ ایک زبردست ونڈو ہے جو کہ پاکستان اور اسپیشلی میں کہوں گا کے پی کو چائنا کے ساتھ لنک کرنے کی. ہم آلریڈی ہمارے دل لنکڈ ہیں، لیکن اس طرح سے، اور میں کہوں گا کہ اس کو آئندہ مزید ایکسپینشن کی ضرورت ہے. جتنا آپ اس کو ایکسپینڈ کریں، اس میں مزید پروگرامز آئیں، ہمارے کے پی کے لوگ چائنیز زبان سیکھیں، تاکہ اس سے ہم مزید ان لوگوں کو سمجھیں. زبان ایک بنیاد ہوتی ہے کسی بھی کلچر کو، کسی بھی لوگوں کو سمجھنے کی. تو ہم ان کی زبان سیکھیں، ہمارے لڑکے لڑکیاں جا کے وہاں پہ کام کریں، وہ لوگ یہاں پہ آ کے ہم سے انٹریکٹ کر سکیں. اس سے ہی ہماری دوستی مزید بڑھے گی. وہ جو اکثر کہتے ہیں نا کہ جس گاؤں جانا نہیں ہے اس کا پتہ کیا پوچھنا ہے، یہ وہ گاؤں ہے جہاں ہم نے جانا ہے. ہم نے ان کے ساتھ اپنا تعلق مزید بڑھانا ہے، ہم نے اسٹرینتھن کرنا ہے، کیونکہ یہ وہ دوستی ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہو سکتی ہے. ان کے ساتھ ہمارا بارڈر شریک ہے، ان کے ساتھ ہمارے دل بھی شریک ہے. اور سی پیک اس کی ایک بہت بڑی اگزامپل ہے. سی پیک ایک ایسا منصوبہ ہے جس کے لیے بہت سارے ملک بہت بڑی بڑی قربانیاں دیں گے اور بہت کوشش کریں گے ایسا منصوبہ حاصل کرنے کی. ہمیں وہ انہوں نے ایک گفٹ کے طور پہ دے دیا. نو ڈاؤٹ اس میں ان کا بھی فائدہ ہے. ہر چیز برابری کی بنیاد پہ ہوتی ہے. جیسے میں نے شروع میں جہاں سے میں نے شروع کیا تھا، جیسے دوستی ہے، ویسے ہی تمام جو ہمارے پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ مشترکہ مفادات پہ ہی ہوتے ہیں. تو اس میں ہمارا مفاد جو ہے مشترک ہے. اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے اس دوستی کو مضبوط بنانے میں. تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ سلام چائنا، ستاسو مبارک شان وکال چائنا، دزل پمینا درتم وایو سلام چائنا، ستاسو مبارک شان وکال چائنا، ستاسو مبارک شان وکال چائنا. Congratulations to Xi Jinping, Pram Peshawar, Pram Peshawar. Congratulations to Xi Jinping, Pram Peshawar, Pram Peshawar, Pram Peshawar, from city Peshawar.